शादी पर छोटा डंकी यानी कि गधी का बच्चा गिफ्ट कर दिया और ये सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा था। अजलान शाह और वरीशा, इनको मैं काफ़ी अरसे से ख़ुद भी फॉलो करता हूँ और मैं बड़ा लाइक करता हूँ द वे दे मेक देयर कंटेंट। और ये जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स आपको नज़र आते हैं, एवरी वन हैज़ स्ट्रगल्ड इन लाइफ टू गेन फॉलोअर्स, टू गेन पीपल हु लव देम। ये ज़िंदगियाँ लगाई जाती हैं तो ये हासिल होता है। इनकी एक वीडियो वायरल हो रही थी, शादी की कुछ तस्वीर के अजलान ने वरीशा को, जो कि एक डेंटिस्ट है मेरे इल्म के मुताबिक, उनको उनकी ख्वाहिश के मुताबिक, ये तस्वीर आप देख सकते हैं, एक डंकी, लिटिल डंकी जो है वो गिफ्ट किया क्योंकि वो उसको क्यूट बहुत लगता था। इस पर तूफ़ान बदतमीज़ी शुरू हो गया। मैं इस वीडियो का पिराया बड़े डिफरेंट एंगल से देख रहा हूँ और वो पिराया ये है कि आप लोगों को किसी की भी ज़िंदगी में ज़ाती मदाखलत का हक़ नहीं है, गरचे वो पब्लिक फ़िगर हो। पहली बात, बड़ा क्लियरली उसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने कितना सिंबॉलिक मैसेज दिया एनिमल लव का, एक ऐसे माशरे को जो इंसानों से प्यार नहीं करती, एक ऐसा माशरा जहाँ अभी मेरे सुबह दोस्त का मुझे फ़ोन आया कि एक शख्स की टांग नीचे से इसलिए काटनी पड़ेगी क्योंकि उससे मोबाइल छीना जा रहा था कराची के किसी इलाके में, और वो ये स्कोप्स जो हम जिनसे मुआयना करते हैं ना, उसका कारोबार करता है, तो बैग खोल के स्कोप निकालने लगा, उन्हें लगा गन निकाल रहा है, उन्होंने टांग पे गोली मार दी, उसकी टांग यहाँ से काट रहे हैं डॉक्टर्स। तो एक ऐसा माशरा जहाँ इंसान को इंसान ही नहीं समझा जाता, इंसानियत के करीब नहीं समझा जाता, वहाँ दो पब्लिक फिगर्स ये मैसेज दे रहे हैं कि जानवर से कैसे मोहब्बत करनी है। अब जानवर भी कौन? गधा, वो जिसको इस सोसाइटी में डंडे मार दिया जाता है, वो जिससे हैवी वर्कलोड कराया जाता है, जिस पे सबसे ज़्यादा जुल्म किया जाता है, सबसे ज़्यादा उसको मारा जाता है, सबसे ज़्यादा उससे वज़न उठवाया जाता है, और फिर जब मर जाता है तो उसको कहीं किसी प्लॉट में फेंक देते हैं जिसकी बू पूरे महल्ले में फैलती है। फिर यह माशरा है हमारा। देखें, माशरे की जो तरबियत शुरू होती है ना, वो शुरू होती है इंसानियत से, और इंसानियत शुरू होगी जब इंसान किसी हैवान की मोहब्बत करेगा, इंसान किसी हैवान से मोहब्बत करेगा, तब इंसानियत की असल शुरू होगी। ये इतना प्यारा मैसेज है, ये इतना सिंबॉलिक मैसेज है कि एक शख्स ने, अब जिससे मोहब्बत करता था, उसने उसकी मोहब्बत में कोई लाज नहीं रखी, उसने आखिरी हद तक जाके उसकी डिज़ायर को पूरा किया। इससे मियाँ बीवी के रिश्ते में कितनी सिंबॉलिसिटी मिलती है कि आपकी अगर ख़ातून कोई ऐसी ख्वाहिश का भी इजहार करती है जो आउट ऑफ बॉक्स है, जिसको ये माशरा नहीं अच्छा समझता, जिस पे इस माशरे पे आवाज़ें कसी जाएंगी, वो ट्रोलिंग पे आ जाएंगे, वो बदतमीज़ी करेंगे, फिर भी आप उसकी ख्वाहिश इसलिए पूरी करें क्योंकि वो आपकी जीवन साथी है। हमारे यहाँ छोटी छोटी बातों पे घरों में क्या होता है, माँ नाराज़ ना हो जाए बीवी को नया सूट नहीं ला के देते, बहन नाराज़ ना हो जाए घर में अच्छा खाने को नहीं ला के देते, माँ की ख्वाहिश पे 8-8 बच्चे पैदा करवाते हैं अपनी बीवी से बेटे के चक्कर में, या जो भी इनके मसले हैं, और माँ की ख्वाहिश पर बीवियों पे तेल छिड़के जाते हैं, आगे लगाई जाती हैं। वहाँ इस बंदे ने कितना सिंबॉलिक मैसेज दिया, कितना सिंबॉलिक मैसेज दिया कि उसने वो चीज़ गिफ्ट की जो टैबू थी, जो ये माशरा एक्सेप्ट नहीं करता। कमिंग टू अनदर सेक्शन, उसने एक और मैसेज दिया कि वो माशरा जो इंसानों से मोहब्बत नहीं करता, उसने ये मैसेज दिया कि हम जानवरों से भी मोहब्बत कर सकते हैं, और जो माशरा हैवानों से मोहब्बत करता है, तो इंसान तो फिर बहुत ऊपर अशरफुल मखलूक़ात है। यहाँ का जो क्रक्स है ये बहुत ऊपर तक जाएगा, ये बताएगा कि माशरे में जब आप जानवरों से मोहब्बत करते हैं तो आप इंसानों से किस लेवल की मोहब्बत कर सकते हैं। इसका क्रक्स बहुत ऊपर है, जहाँ बाहर यूरोप में एनिमल हॉस्पिटल्स हैं, एनिमल केयर सेंटर्स हैं, एनिमल प्रोटेक्शन सेंटर्स हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन है। हमारे माशरे में क्या है, क्या सलूक करते हैं हम इंसानों के साथ? जानवरों के साथ तो फिर अल्लाह ही माफ़ करे ना, अल्लाह ही माफ़ करे जो कुछ हम करते हैं। हम इंसानों के साथ ही अल्लाह माफ़ करे, कुचल जाते हैं, मार देते हैं, फेंक देते हैं, लाशें उड़ा देते हैं, गायब हो जाते हैं, तो हमने जानवरों से क्या मोहब्बत करनी? माशरों में तरबियत की जाती है। जब आप अपने बच्चे को ये बताएंगे ना
کہ یہ جو گھر میں بلی ہے اس کا بڑا خیال رکھنا ہے. اگر میری 7-8 سال کی بچی ہے اسے میں بلی لے کے دوں گا, اسے بتاؤں گا تو نے اس کے دودھ کا خیال رکھنا ہے, اس کو وقت پہ اس کی پوٹی پشی کا خیال رکھنا ہے. وہ ایک بچی تیار نہیں ہوگی, وہ ایک ماں تیار ہوگی, ایک کیئرنگ ماں. اس معاشرے کے لیے کیئرنگ ماں ایک بلی کی پرورش سے تیار ہوگی. وہ تیار کرے گی ایک معاشرہ. اس کو پتہ ہوگا کہ اس کو تکلیف ہو, اس کو چوٹ لگے تو میرے اندر کیا فیلنگز آنی چاہیے, مجھے اس کو تکلیف نہیں دینی, مجھے اس کا خیال رکھنا ہے. وہی بچی جب بڑی ہوگی باہر نکلے گی تو وہ کسی انسان کا خیال کس قدر رکھے گی, یہ میسج ہے. آپ خود سوچیں, اگر آپ کے بچے ہیں, آپ گھر میں آپ انہیں بلی, کوئی کتا, کوئی پیرٹ, کوئی طوطا, کوئی بھی پالتو جانور, یہ گدھی کا بچہ رکھ کے دیتے ہیں اور وہ اس کی خیال رکھتی ہے, کیئر رکھتی ہے, اس کو اس کا کیئرنگ اٹائر اس کا بنتا ہے, تو اس کا انرشیا کتنا بڑا ہوگا جب وہ معاشرے میں کوئی کارآمد شہری بنے گی, ڈاکٹر بنے گی, انجینئر بنے گی, کچھ بھی اور پیشہ اپنائے گی, انسانوں کا کتنا خیال رکھے گی. وہ انسانوں کا, اس کو پتہ ہوگا کہ میرے پی این نے دوپہر کا کھانا نہیں کھایا, میں بیل دے کے اپنے چپڑاسی سے پوچھوں اس نے کھانا کھایا. میرے جو ساتھ کام کرتے ہیں وہ بیچارے بھوکے صبح سے لگے ہوئے, انہوں نے کھانا کھایا, ان بیچاروں کی تنخواہیں ٹھیک ہیں, ان کے گھر میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, کسی کو کوئی پریشانی, کوئی دکھ, کوئی تکلیف تو نہیں ہے. جب وہ اس لیول پر چیزوں کو کر لیں گے تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. یاد رکھیں, مثبت معاشروں میں آپ کو جو ٹیبو بنائے گئے ہوتے ہیں, یہ مردانہ قصوری ٹیبو ہی بنایا ہوا تھا نا کیمو نے جو ہم نے توڑا ہے, تو جب آپ ٹیبو بنا دیتے ہیں کسی چیز کو تو ایکچولی وہ آپ کے معاشرے کا ٹیبو ہوتا ہے. فار ایگزامپل ذات پات کی شادی, صوبائی دوسرے صوبوں میں شادی نہ کرنا, اپنی ذات سے باہر دوسری زبان میں شادی نہ کرنا, 35 سال تک لڑکی کو بٹھائے رکھنا, بھاری جہیز جب تک نہ ہو تب تک شادی نہ کرنا, یہ وہ ٹیبوز ہیں معاشرے میں جو معاشرے کا بیڑا غرق کر رہے ہیں. یہ وہ ٹیبوز ہیں, یہ وہ ٹیبوز ہیں. اب یہ یورپ میں ٹیبوز نہیں ہیں, پڑھے لکھے معاشروں میں ٹیبو نہیں ہے, پاکستان میں ٹیبو ہے. اسی طرح گدھی کا بچہ اگر اذلان شاہ نے گفٹ کر دیا ڈنکی, لٹل ڈنکی وریشا کو, تو یہ ٹیبو ہے ہمارے معاشرے میں, کیونکہ ہمارے معاشرے کی سوچ ایسی ہے. تو ہمیں مثبت ہونا پڑے گا, تو ہمیں یہ سب ٹیبو توڑنے پڑیں گے. ہمیں آزادی دینی ہوگی, ہمیں لوگوں کو سوچ کی آزادی دینی ہوگی, ہمیں لوگوں کی ان کی ذاتی زندگی میں مداخلت نہ کرنے کی آزادی دینی ہوگی, ہمیں لوگوں کو اپنے طریقے سے زندگی گزار دینے کی آزادی دینی ہوگی. اگر ہم یہ کر پائیں گے تو معاشرہ بدلے گا. اگر ہم یہ نہیں کر پائیں گے اور ہم اپنی سوچ کو بالکل ایک کنویں میں بند رکھیں گے تو پھر آپ اڑائیں, اس گدھی کے بچے کا بھی مذاق اڑائیں, کیونکہ خود آپ گدھے ہیں, آپ خود بہت بڑے گدھے ہیں, آپ کی معاشرتی سوچ گدھا ہے اور آپ اس سے باہر نہیں نکل رہے. اور اگر آپ اس کو سمبولیکلی دیکھیں تو یو ہیو ٹو ریکٹیفائی وٹ یو آر ڈوئنگ ود دی سوسائٹی, وٹ یو آر ڈوئنگ ود یور سیلف. جئیں اور جینے دیں, اور اس حق سچ پر جئیں جو آپ کا دین آپ کو سکھاتا ہے. دوسروں کی عزت کرنا, میاں بیوی کی آپسی عزت, دوسروں کی خواہشات کی عزت, دوسروں کی ذاتی زندگی میں مداخلت نہیں کرنی, جھوٹ نہیں بولنا, ریاکاری نہیں کرنی, بے حیائی نہیں پھیلانی, اپنی زندگیوں کو سکون میں رکھنا ہے, کرپشن نہیں کرنی, دغا نہیں دینا, لائن میں لگنا ہے. یہ سب تربیت کیسے ہوگی جب ہم انسان ہوتے ہوئے حیوان کی عزت کریں گے اور ہم حیوانیت میں انسانیت گھسائیں گے. ہم لوگوں نے انسانیت میں حیوانیت گھسا دی, ہم خود حیوان ہو چکے ہیں. اسی لیے ہمیں وہ گدھی کا بچہ لگتا ہے, کیونکہ ہم خود گدھے ہیں. ہم لوگ سوچ ہی نہیں رہے کہ معاشرے کی سوچ کو ہم نے کہاں لے کر جانا ہے. تو اذلان شاہ, وریشا, مینی ہیپی ریٹرنز آف دی ڈے. یہ ویڈیو آپ تک پہنچ ہی جائے گی. آپ کو آپ کی شادی کی بہت بہت مبارک. کیپ ڈوئنگ گریٹ ورک فار یو اینڈ فار دی پیپل آف پاکستان. کیپ سپریٹنگ پازیٹیو میسیج. ایک بڑے بھائی کی طرف سے ایکسیپٹ دی ٹوکن آف لو, اور سوسائٹی کو بھی اس کو بہت پازیٹیو لینا چاہیے. ڈاکٹر عفان کے سر, سائننگ آف.